Shik है. Shik is a weaker kind of jinn that looks like a monster, half-formed creature. तो इसका अरबिक फोकलोर में जिक्र आता है. नसनास है, ये भी एक वीक टाइप ऑफ जिन है और कहते हैं कि ये ऑफ स्प्रिंग है शिक का और ह्यूमन बींग से, यानी एक हाइब्रिड है. ये जो हाइब्रिड कैटेगरी है ना, ये अभी मैं आपको मज़ीद आगे जाके डिस्कस करूँगा. ये मुख्तलिफ कल्चर्स में मॉडर्न, अगर इवन एथिज़म की बात करें तो वो भी एलियंस की जब बात करते हैं तो एक हाइब्रिड फॉर्म ऑफ एलियन की बात करते हैं जो हाफ ह्यूमन है और हाफ कोई और क्रिएचर और बहुत ही एडवांस क्रिएचर है. बल्कि आपको पता है ना कि कुछ एथियस्ट तो यहाँ तक बात करते हैं कि मे बी जेनेटिकली मॉडिफाई करके ह्यूमन बींग्स को बनाया गया, एक लेबॉर्ट्री में बनाया गया है. इस तरह की आपको थ्योरीज फजूल किस्म की जो है वो मिलेंगी. तो ये नसनास जो कि एक हाइब्रिड फॉर्म है. फिर पालीस है. पालीस जो है डेजर्ट में रहता है और इट इज़ नोन एज अ फुट लिकर दैट अटैक्स द स्लीपिंग पीपल एंड ड्रेन्स द ब्लड फ्रॉम देयर बॉडीज बाय लिकिंग द सोल्स ऑफ देयर फीट. वल्लाहु आलम, ये एक टाइप है. फिर सिलात है. इट इज़ द स्मार्टेस्ट शेप शिफ्टर क्रिएचर दैट कैन मिमिक ह्यूमन अपीयरेंस वेरी इजीली. इसके बारे में आता है कि ये ह्यूमन अपीयरेंस को बहुत इजीली मिमिक कर लेता है. और लास्टली अश-शैतान, वो तो डेफिनेटली कुरान मजीद में रेबेलियस डेविल्स को कहा गया है और शैतान सबसे बड़ा इब्लीस. कीपिंग दीज टाइप्स इन माइंड, आई थिंक पॉसिबल तो है जो ये टाइप्स बताई जा रही, क्योंकि वो जो थर्ड कैटेगरी है, जो शेप शिफ्टर हैं या जो हवाओं में उड़ने वाले हैं, ऐसा महसूस होता है कि उनके पास पावर्स तो बहुत हैं. और शेप शिफ्टिंग की जहाँ तक बात है तो देखें, लोगों ने आपने भी अपने बड़ों से ऐसे वाक़यात सुने होंगे कि अजीब व गरीब शक्ल, जैसे पिछल पैरी का एक वो काफ़ी जिक्र आता है हमारे कल्चर में. फिर इसी तरह जो है ना जी, वो छलावा, एक छोटा सा बच्चा, और वो बहुत तेज़ी से भागता है, बहुत तेज़ी से खाता है. इस तरह की चीज़ें आप सुनने मिलेंगी आपको. और ये एक्सपीरियंसेस हैं बहुत ज़्यादा. Yes. तवातुर के साथ एक्सपीरियंसेस मौजूद हैं. बिल्कुल. यानी मल्टीप्लिसिटी ऑफ रिपोर्ट्स हैं. और ये सिर्फ अजीब इंटरेस्टिंग बात ये है कि जो इस तरह की आप बता रहे हैं ना, जैसे बच्चे की शक्ल में आना और इस तरीके से, ख़ास तौर पे ये सिर्फ हमारे दौर की कहानियाँ नहीं हैं. मतलब अगर आप हमारे असलाफ की किताबों में पढ़ें और तारीख़ की किताबों में ख़ास तौर पे पढ़ें तो उन किताबों के अंदर भी इन चीज़ों का जिक्र, और इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने जामे और रसाइल में इन चीज़ों का बहुत जिक्र किया. जो एक इंटरेस्टिंग बात जो अली भाई मुझे समझ आती है ना, वो सारी अगेन टाइप्स तो बहुत ज़्यादा जिक्र की जा सकती हैं. वल्लाहु आलम, जो मैंने थोड़ी बहुत स्टडी की इस मौजू को और जो मैंने समझा मुख्तलिफ़ टाइप्स को देखते हुए, जैसे आपने भी जिक्र की और ये वो, वल्लाहु आलम मुझे फ़ील होता है कि शायद जिन्नात जो हैं, अगेन उनकी किस्में जो तो अहादीस में जिक्र जो आसार में मौजूद हैं वो तो हमें माननी चाहिए, उसको हम डिनाई नहीं कर सकते. लेकिन जनरली जो इतनी ज़्यादा किस्में बनाई जाती हैं वो मेरी नज़र में शायद लोगों की एक्सपीरियंसेस हैं. उन्होंने जिन को एक ख़ास शक्ल में देखा, उन्होंने जिक्र किया कि जिन इस शक्ल में आता है. जबकि अहादीस के अंदर अगर हम देखें तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास तौर पे कुत्ते का जिक्र किया, जानवरों का जिक्र किया. तो एक बात तो कन्फर्म है कि जानवर की शक्ल के अंदर वो जिन आता ही आता है और वो मौजूद होता है. जैसे कि सांप के बारे में ख़ास तौर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र किया, कुत्ते के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास तौर पर जिक्र किए. इसी तरीके से जो चीज़ें, यानी ये चीज़ें तो जो वाज़ेह हैं. रही बात जो इसी तरीके से उड़ने वाली जिक्र, ये भी सही अहादीस में और आयात कुरान मजीद के अंदर मौजूद है. तो अब अगर आप उसको एक ही जिन बनाएं या फिर एक अलग किस्म बना लें, वल्लाहु आलम, ये भी एक है. और तीसरी चीज़ ये कि जिन्नात का ज़मीन पर होना और ये चीज़ें वो भी ऑलरेडी मौजूद है. तो शायद वन ऑफ द थिंग्स दैट आई बिलीव इज़ कि अगर आप इसको सारी किस्मों को इकट्ठा करें तो जिन्नात, जिस तरह इंसानों के अंदर कुछ लोग जो है ताकतवर होते हैं, उनको अल्लाह ने कुछ खास सलाहियतें दी होती हैं, लेकिन कुछ चीज़ों में फंडामेंटल्स के अंदर वो शेयर करते हैं, कुछ फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक्स वो शेयर करते हैं आपस में. लेकिन कुछ चीज़ों के अंदर जितनी उनके अंदर ताकत होती है, इस्तात होती है, इस तरीके से उनकी एबिलिटीज़ बढ़ जाती हैं. जैसे आपने इफ़रीत की जिक्र किया, इफ़रीत का कुरान मजीद में जिक्र है. अब उसकी ताकत का खास तौर पर कुरान मजीद ने बल्कि उसका एक वो भी जिक्र, अमली एक मुजाहिरा भी पेश किया कि वो बाकायदा वहाँ से उसने कहा कि मैं आपके खड़े होने की जगह से पहले ले आऊँगा उसको. तो क्या हर जिन वो कर सकता है? ज़ाहिर है लगता यही है उस आयत के कॉन्टेक्स्ट से कि नहीं, हर जिन ये नहीं कर सकता. इसी तरीके से और भी बहुत सी चीज़ें हैं. तो कहने का मतलब ये है, और भी जैसे अहादीस में जिक्र आता है कि अगर बिस्मिल्लाह पढ़ के दरवाज़ा बंद कर दिया जाए तो शैतान के ऊपर जो दरवाज़ा बंद कर दिया जाए, शैतान उसमें दाखिल नहीं हो सकता. हालांकि वो एक हर चीज़ में वो इंसान के अंदर दाखिल हो सकता है, तो दरवाजे के अंदर दाखिल होना इसके लिए क्या मुश्किल है. लेकिन कुछ चीज़ें लिमिटेशंस हैं. तो ये मुझे समझ आती है जनरली टाइप्स के हवाले से अगर हम जिक्र करें. लेकिन बाकी जो आपने बातें जिक्र की, इसमें बहुत सी ऐसी जिक्र हैं जो हमारी इवन असलाफ से बातें मिल जाती हैं, उनके एक्सपीरियंसेस से मिल जाती हैं. और बल्कि एक छोटी सी चीज़ जहाँ से मैं आपको एक वाक़या जिक्र करता हूँ. इमाम दारमी जो हैं, बड़े मशहूर इमाम हैं, मुहद्दिस हैं, उनकी किताब है अत्बाउस सुनन वल आथार. उसके अंदर वो एक ना
اپنے شیخ اپنے ایک استاذ کا واقعہ نقل کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جن جو ہے وہ ہماری ایک لڑکی پر عاشق ہو گیا. تو وہ یہ کہ اس نے کیا کیا کہ اس نے باقاعدہ پیغام نکاح بھیجا. اچھا. تو ہم نے کہا جی یہ پیغام نکاح کس چیز کا ہے؟ تو اس نے کہا کہ دیکھیں میں گناہ نہیں کرنا چاہتا اس کے ساتھ برائی کر کے, تو میں چاہتا ہوں کہ میں اس کو حلال طریقے سے کروں. بال یہ الگ بحث ہے کہ جنوں کی شادی ہو سکتی کہ نہیں, یہ اب اس سے کئی علماء دلیل لیتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے اس سے کہا ٹھیک ہے, ہم نے اس میں سے نکاح کر دیا اس کا. ہم نے کہا ٹھیک ہے اگر تم حلال طریقے سے کرنا چاہتے ہو تو کر لو, نکاح کروا دیا. جب اس کا نکاح کروایا تو کہتے ہیں کہ وہ جو تھا نا اس سے پھر ہماری بات چیت شروع ہو گئی. یہ کیسے بات کرتا تھا, کسی فارم میں آ کے؟ نہیں کچھ بھی نہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں بس آواز آتی تھی. کہتے ہیں ہم نے پھر اسے پوچھا, اس نے پوچھا کہ تم کیسی مخلوق ہو, تم کیا چیز ہو, یعنی تمہاری حقیقت کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم تم جیسی مخلوق ہیں. اچھا, یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. یعنی ان ادر ورڈس اصل میں یہ بحث موجود ہے, سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب کیا جن وہ آگ ہے, صحیح, کیا وہ ایک دھواں ہے؟ اصل میں قرآن مجید میں جو آیا اسموک لیس فائر, تو قرآن مجید میں تو اس کا ذکر ہے. تو بعض علماء کہتے ہیں کہ نہیں وہ اسموک لیس فائر نہیں, اور اس کی صحیح دلیل یہی ہے کہ وہ فائر نہیں ہے, یعنی اس کی حقیقت آگ کی طرح ہے جیسے ہماری ہے نا. ابھی اگر ہم دیکھیں کہ ہم اب مٹی تو نہیں ہے, ہم تو فلیش ہیں, لیکن ہماری حقیقت اصل میں جو ہے نا مٹی ہے. تو علماء کہتے ہیں, محققین علماء کہتے ہیں کہ جیسے اب اس کی کنڈیشن اس کی جو ہے نا فزیکل فارم چینج ہو گئی ہے. اسی لیے حدیث میں جیسے آپ نے ذکر کی کہ عفریت کے بارے میں ایک اور حدیث سے ملتی جلتی آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان میرے پاس آیا, میں نماز پڑھ رہا تھا تو وہ یعنی آگ کا انگارہ ہاتھ میں لے کے آیا, یعنی ایک شعلہ لے کے آیا, ایک فلیم لے کے آیا ساتھ. تو سوال یہ ہے کہ اگر وہ خود فلیم ہے تو اس کو فلیم لانے کی کیا ضرورت ہے؟ بالکل صحیح, وہ فلیم نہیں ہے اس کا مطلب, لیکن وہ فلیم کو اس طرح یوز کرتا ہے جس طریقے سے انسان بھی شاید یوز کر سکتا ہے. اور اس نے آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو جلانے کی کوشش کی. آپ نے اعوذ باللہ پہلے پڑھا 3 دفعہ, صحیح حدیث میں, صحیح غالباً صحیح مسلم کی حدیث ہے, آپ نے 3 دفعہ اعوذ باللہ پڑھا, پھر اس کے بعد آپ نے اللہ کی لعنت اس پر کی, اور اس کے بعد آپ نے ہاتھ آگے کیا, اس کو پکڑنے کی کوشش کی. اور پھر صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول آپ نے یہ کیوں کیا؟ تو آپ نے فرمایا کہ شیطان نے مجھے تنگ کیا تھا, تو میں نے سوچا میں اس کو, اگر مجھے اپنے بھائی سلیمان علیہ السلام کی بات کرنا ہوتا, عزت کا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ اللہ صرف مجھے اختیار دے کہ میں جنات کے اوپر اپنی حکومت کر سکوں, تو میں اس کو ضرور پکڑ کے باندھ دیتا اور تم اس کو دیکھ سکتے. تو اس سے پتہ چلا کہ اچھا ایک تو یہ بات تھی کہ وہ اس نے کہا میں تم جیسی مخلوق ہیں, یعنی ان کی حیت وہ اب آگ نہیں ہے. انہوں نے کہا ہم تمہاری طرح کہ ہمارا قبیلہ بھی تمہاری طرح کیا ہے. اور انہوں نے پھر پوچھا کہ اچھا تمہارے یہاں مذہبی اختلافات بھی ویسے ہی ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہمارے یہاں بالکل ہیں, ہمارے یہاں قدریہ, شیعہ اور مختلف جو ہے مرجیہ وغیرہ اس طرح کے ہمارے ہیں. پھر اس کے بعد آگے سنیں, انہوں نے کہا کہ ایک اور روایت کے اندر امام اعمش بہت بڑے امام ہیں, انہوں نے روایت کی, انہوں نے کہا کہ ایسے ہمارے ایک جن نے کسی لڑکی سے شادی کی, ہماری کسی لڑکی سے شادی کی, یعنی جن نے ہماری لڑکی سے شادی کی, تو اس کو ہم نے کھانے پہ بلایا. تو ہم نے پوچھا تمہیں کیا چیز پسند ہے؟ اس نے کہا مجھے چاول پسند ہے. اور اس نے کہا کہ وہ چاول ہم نے دیکھا کہ ہم دعوت پہ بیٹھے ہوئے تھے تو ہم کھانا کھا رہے تھے, تو شادی کی وہ ولیمہ تھا اس جن کا, تو کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا اس کی اپنی پوری فیملی آئی ہوئی تھی ساتھ. صحیح روایت, یہ کئی روایات اس طرح, اور یعنی سند کے اعتبار سے کافی اسٹرانگ بھی ہیں, یعنی یہ اپنے ان کے اقوال ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے دیکھا کہ وہ جناب, ہم نے دیکھا کہ وہ چاول اٹھ رہے ہیں ہوا کے اندر اور وہ غائب ہو جاتے ہیں اچانک, صحیح پلیٹ کے اندر چاول اچانک اٹھ, ایسا ہمارے عام لوگوں نے بھی کئی بار دیکھی ہیں. تو اچھا اس طرح کے واقعات ذکر کرنے کا مطلب یہ ہے, مقصد اصل میں یہ ہے کہ یعنی ایک چیز بات یہ ہے کہ اس کو آج کل کے دور میں ڈینائی کرنا غلط ہے. اصل میں یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے موجودہ سائنٹیفک دور کے اندر, ایک بہت بڑا, بلکہ کلاسیکل دور میں بھی معتزلہ اور مرجیہ وغیرہ امام تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ اس کا انکار کرتے تھے. تو وی نیڈ ٹو نو کہ یہ چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں, ان کی ریالٹی